अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है? सब ठीक ठाक है, खैरियत से हैं, मज़े में हैं। और क्या हो रहा है भाई? इंतज़ार कर रहे थे कि क्लास स्टार्ट करें। जी मुझे पता है, क्योंकि आज आपको पता है कि आज तो हमने एक मज़मून खुद लिखना है। हम उर्दू की क्लास में मौजूद हैं। जी हाँ, और मुझे अंदाज़ा है कि हम जो काम पीछे करते आ रहे हैं तो आप बहुत एक्साइटेड होंगे कि आज हम अपना मज़मून खुद मुकम्मल करेंगे, एक मज़मून लिखेंगे। ठीक है, तो आपको पता है ना, हमने पिछली क्लास में क्या काम शुरू किया था? तख्लीकी लिखाई का, जिसमें हमने एक मज़मून लिखना है जिसका उन्वान है जंगल का बादशाह। और इस मज़मून में हमने जो मालूमात इकट्ठी करनी थी वो हमने खाका भी तैयार कर लिया था। फिर उस खाके में जो मालूमात, जो अल्फाज इकट्ठा किए थे, उन पे हमने जुमले भी बना लिए थे। जी, तो आज हम उनकी तरतीब देखेंगे। ठीक है, कि कौन सा जुमला कहाँ रखा जाए, कहाँ लिखा जाए, शुरू में, दरमियान में या इख्तिताम पे, और किस तरह से उसकी तरतीब को खूबसूरत बनाया जाए। ठीक है, आज हम अपना मज़मून मुकम्मल कर लेंगे। तो चलें, आपने सोची थी तरतीब कोई कि आपके हिसाब से मज़मून की तरतीब क्या होगी, कैसे मज़मून मुकम्मल होगा? टीचर को सेंड की थी? वेरी गुड, ज़बरदस्त भाई। तो चलें, आज हम इस पे बात करते हैं और अपना मज़मून आज हम मुकम्मल कर लेंगे। ठीक है, अच्छा जी, तो जल्दी से अपनी किताब का पेज नंबर सफ़ा नंबर 26, पेज नंबर 26 ओपन कर लीजिए। सबने ओपन कर लिया? वेरी गुड। चलिए देखिए भाई, सबसे पहले ज़रा, हाँ जी, यहाँ पे सफ़ा नंबर 26 पे एक ये नक्शा मौजूद है। किस चीज़ का नक्शा है? मज़मून का नक्शा है। जी हाँ, यानी यहाँ हमें बताया जा रहा है कि मज़मून लिखा कैसे जाता है। जी, हम ये समझ जाएंगे तो मज़मून लिखना बहुत आसान है। सबसे पहले है उन्वान। अब बताइए उन्वान क्या था, क्या आएगा उन्वान में? उन्वान में हमने क्या उन्वान सोचा था अपने मज़मून का? जंगल का बादशाह। तो उन्वान क्या है हमारा? जंगल का बादशाह। उसके बाद आता है आगाज़, कि आगाज़ के जुमले। अब हमने देखा था कि आगाज़ में जुमले बहुत दिलचस्प होने चाहिए। ठीक है ना? अब क्या जुमले हम लिखें? जुमले वही होंगे जो हमने पहले बनाए थे। ठीक है, उन्हीं जुमलों में से हम सोच के आगाज़ के जुमले लिखेंगे। अब मेरे जहन में जो आया कि आगाज़ में कौन से जुमले होने चाहिए, तो मैंने ये सोचा कि भाई आगाज़ में हम ये लिख सकते हैं कि शेर को जंगल का बादशाह या जंगल का राजा भी कहा जाता है। शेर बड़ा पुरवकार जानवर है, इसकी चाल शहाना होती है। अच्छा स्टार्ट है ना? बिल्कुल, आगाज़ अच्छा है ना, कि हमने अब शुरू किया और शुरू में ही पता चला पढ़ने वाले को कि हमारे मज़मून में उन्वान जो है उसी से रिलेट हमारा आगाज़ मौजूद है, बिल्कुल उसी के हिसाब से जुमले मौजूद हैं। ठीक है, ये हो गया आगाज़। आगाज़ के बाद हमारे पास नक्शे में मौजूद है दरमियान, तफसीलात, कि दरमियान में इसकी तफसील आनी है। हमने पढ़ा था कि दरमियान में क्या आता है? मालूमात आती है। अब उन जुमलों में से दरमियान में जो मुझे लगा कि ये तफसील इसके दरमियान में आनी चाहिए, वो कौन सी थी? जुमले वही हैं जो पहले बनाए थे। मेरे जहन में आया कि दरमियान में हम ये लिखेंगे कि शेर ऐसे जंगल में रहना पसंद करते हैं जहाँ दरख्त ज़्यादा घने ना हों। शेर की आंखें बिल्ली की तरह रात में चमकती हैं, इसके दांत बहुत तेज होते हैं। शेर की लंबाई नाक से लेकर दुम तक तकरीबन 275 या 275 मीटर होती है। शेर गोश्तखोर जानवर है। ये हिरन, बकरी और खरगोश वगैरह को अपना शिकार बनाते हैं। शेर की धाड़ बहुत गरजदार होती है, इसकी ज़िंदगी तकरीबन 35 साल तक की होती है। ठीक है, तो ये मालूमात है जो हमने दरमियान में लिख ली। अच्छा जी, उसके बाद हमारे पास नक्शे में आखिर में मौजूद है इख्तिताम, कि अब इख्तितामी जुमले चाहिए हमें, एंडिंग सेंटेंसेस चाहिए कुछ। तो हमने उन जुमलों को देखा, फिर मुझे लगा कि इस पूरे जुमलों में से ये जुमले अच्छे हैं, इस पे हम ख़त्म करते हैं। वो कौन से जुमले थे इख्तिताम के? वो मैंने लिखा कि शेर की नस्ल और तादाद में वाज़े कमी महसूस की गई है। अगर ये ऐसे ही मरते गए तो किसी किताब में लिखा होगा कि कभी दुनिया में शेर हुआ करते थे। तो इस तरह से मैंने ये मज़मून मुकम्मल किया। ठीक है, मैंने क्या किया भाई
کہ ہم نے جملے تو بنائے تھے پہلے، ان جملوں کو سامنے رکھ کے میں نے کچھ جملے پہلے عنوان سوچا، عنوان لکھا، پھر آغاز کے جملے لکھے، اس کے بعد پھر درمیان کے جملے لکھے، پھر اختتام کے جملے لکھے، اور اس طرح سے جب میں نے اپنے پورے مضمون کو ترتیب میں پڑھا تو ایک بہترین مضمون میرے پاس تیار ہو گیا تھا. ٹھیک ہے نا. آپ نے پتہ ہے کام کیسے کرنا ہے؟ آپ نے اپنی کاپی میں اس مضمون کو پورا لکھنا ہے. سب سے اوپر ہیڈنگ یعنی عنوان لکھیے گا، اس کے بعد مضمون شروع کیجئے گا، جو آغاز کے جملے تھے وہ سب سے پہلے آئیں گے، اس کے بعد پیراگراف چینج ہوگا، پھر درمیان میں جو معلومات کا حصہ ہے وہ آئے گا، پھر اینڈنگ اختتام کے جملے میں ایک الگ چھوٹا پیراگراف شروع کیجئے گا، اور وہاں پہ آپ کا اختتام کے جملے آ جائیں گے. اس طرح آپ کا پورا مضمون مکمل ہو جائے گا. اور جب آپ یہ اپنی کاپی میں لکھیں گے نا تو پتہ ہے آپ کو کام کیا کرنا ہے. آپ جب کاپی میں لکھیں گے اسے تو آپ کلر پینسلز یوز کیجئے، مارکرز یوز کیجئے، گلیٹرز یوز کیجئے، پکچر کٹ کر کے کہیں سے شیر کی پکچر لگا دیجئے، یا پکچر ڈرا کر دیجئے ایک جنگل کا منظر جس میں شیر کھڑا ہو، یہ بھی ہو سکتا ہے. لیکن ایک بہت خوبصورت انداز میں آپ نے یہ مضمون لکھنا ہے، کیونکہ آپ نے پھر اس کی تصویر اپنی ٹیچر کو بھی سینڈ کرنی ہے. ٹھیک ہے نا. تو آپ کو سمجھ میں آ گیا مضمون کیسے لکھنا ہے. اور آج ہم نے اپنی تخلیقی لکھائی کی مشق مکمل کر لی، یعنی مضمون لکھ لیا مکمل ہم نے. چلے میں ایک دفعہ آپ کو یہ پورا مضمون پڑھ کے سنا دیتی ہوں. ٹھیک ہے. اچھا جی، مضمون ہے ہمارا، عنوان ہے جنگل کا بادشاہ. شیر کو جنگل کا بادشاہ یا جنگل کا راجا بھی کہا جاتا ہے. شیر بڑا پروقار جانور ہے، اس کی چال شاہانہ ہوتی ہے. شیر ایسے جنگل میں رہنا پسند کرتے ہیں جہاں درخت زیادہ گھنے نہ ہوں. شیر کی آنکھیں بلی کی طرح رات میں چمکتی ہیں. اس کے دانت بہت تیز ہوتے ہیں. شیر کی لمبائی ناک سے لے کے دم تک تقریباً 275 یا 275 میٹر ہوتی ہے. شیر گوشت خور جانور ہے. یہ ہرن، بکری اور خرگوش وغیرہ کو اپنا شکار بناتا ہے. شیر کی دھاڑ بہت گرجدار ہوتی ہے. اس کی زندگی تقریباً 35 سال تک کی ہوتی ہے. شیر کی نسل اور تعداد میں واضح کمی محسوس کی گئی ہے، اور اگر یہ ایسے ہی مرتے گئے تو کسی کتاب میں لکھا ہوگا کہ کبھی دنیا میں شیر ہوا کرتے تھے. تو دیکھا کتنا بہترین مضمون ہم نے مکمل کر لیا. اچھا، ایک کام اور ہو سکتا ہے، وہ پتہ ہے کیا؟ وہ یہ کہ آپ کے ذہن میں، آپ نے بھی تو ہو سکتا ہے نا کچھ جملے لکھے ہوں گے، کچھ معلومات اکٹھی کی ہوگی. تو یہ بالکل ہو سکتا ہے کہ آپ نے جو معلومات اکٹھی کی ہے، آپ کے پاس جو جملے ہیں، آپ انہیں اس مضمون میں شامل کر لیں، یعنی ایڈ کر لیں. ٹھیک ہے. اور اپنے مضمون کو آپ خود بھی تیار کریں. بالکل بہت اچھی بات ہے. ٹھیک ہے نا. اور پھر جب آپ یہ کام مکمل کر لیں تب پھر اس کام کی تصویر اپنی ٹیچر کو سینڈ کرنا نہیں بھولیے گا. ٹھیک ہے نا. تو اس طرح سے آج ہم نے اپنا سبق نمبر 4 جو ہے، جس کا نام کیا تھا بھائی؟ ہمارے سبق کا نام تھا بد نصیب مہمان، یہ ہم نے مکمل کر لیا ہے. اس کی تخلیقی لکھائی کی آخری مشق مکمل کر لی ہے، اور ہم نے اپنا مضمون لکھ لیا ہے. چلیں پھر، اللہ حافظ.